देखने सुनने वालों को नाम का सलाम पहुँचे। दोस्तों, मैं कोई आज तक मैंने स्क्रिप्ट नहीं पढ़ा। बग़ैर स्क्रिप्ट के फिल्मबाज़ी बोलता हूँ तो कुछ चीज़ें रह भी जाती हैं, कुछ चीज़ें मौके पर नाम याद नहीं आते, तो माज़रत ख़्वाह हूँ। तो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे चाइना इंडो पाक वार सिनेरियो जो डेवलप हो रहा है, ये क्यों हो रहा है। आपको मालूम है कि अमेरिका ने इंडिया को शह दी कि सी पैक जो अमेरिका और इंडिया का मुश्तरका कंसर्न है, कि अमेरिका चाहता है कि इसकी जो तिजारत है उसको सबसे बड़ा जो चैलेंज दरपेश होगा वो इस ट्रांजिट से होगा, सी पैक से, क्योंकि नॉर्थ साउथ चाइना सी वो लंबा रूट है, उसमें और इंटरेस्ट है चाइना के, लेकिन यहाँ सबसे बड़ा इस वक्त चाइना का इंटरेस्ट सी पैक है। और अमेरिका चाहता है कि अगर ये सी पैक को ब्लॉक कर दिया जाए तो फिर चाइनीज़ जो मईशत फैल रही है इसको रोका जा सकेगा। इसके लिए उसने इंडिया से दरपर्दा कोई प्लानिंग की है, और चाइना को जो इंडिया पे हमले का इम्कानात थे उसको बज़ाहिर रोकने के लिए इंडिया से उसने कहा कि हम ये जो बैरियर है गुआम का, यहाँ पर B-1 बम्बार डिप्लॉय कर रहे हैं, तो आप फिक्र ना करें कि चाइना को हम कंटेन कर लेंगे। पहले हम इस बात को डिस्कस कर लेते हैं कि अमेरिका चाइना पर कितना फ़ौजी दबाव रख सकता है। तो दूसरे सिलसिले में बात करेंगे कि अगर सी पैक पर इंडिया हमला करता है तो चाइनीज़ क्या स्टेक्स हैं और वो किस किस्म की कार्रवाई कर सकता है, और पाकिस्तान का क्या तरीका होगा। मैं चूँकि स्ट्रेटजी को डिफ़ाइन तो कर सकता हूँ, लेकिन क्या टैक्टिक्स होगी, क्या उसके दीगर लवाज़मात होंगे, ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है। मैं जो बात करूँगा वो अपने तौर पर करूँगा, तो इससे ना किसी पाकिस्तान के इदारे से इसका ताल्लुक़ है, ये मेरी अपनी ज़ाती सोच भी है और स्टडी भी। तो जहाँ तक अमेरिका का चाइना पर दबाव के लिए B-1 बम्बार का ताल्लुक़ है, तो अगर अमेरिका ने भी किसी भी सूरत में चाइना पर कोई नॉन न्यूक्लियर वॉरहेड गिराया तो फिर चाइना जो अमेरिकी 2 बहरी बेड़े हैं कैरियर्स, इनको फिल-फोर तबाह कर देगा, और ये अमेरिकी पहल उसकी तबाही का सबब बनेगी। इसके साथ ही 10,000 मैरीन जो इन कैरियर पर मौजूद हैं अलाइड शिप्स पर, वो भी ख़त्म हो जाएंगे, और ये एक अमेरिकी तारीख़ का सबसे बड़ा झटका होगा जो वो अपने लिए ख़ुद क्रिएट करेगा। तो ये अमेरिका कभी भी नहीं करेगा, और अगर करेगा तो ये उसके ज़वाल की सबसे बड़ी कड़ी होगा। दूसरा हम बात करते हैं कि सी पैक को अब जो इंडिया अब रोज़ बरोज़ PO के हमारा उसकी राह गलाप रहा है, ये सिर्फ वो अपनी तैयारी कर रहा है गिलगित बल्तिस्तान पर हमला करके उस पर कब्ज़ा करने की। तो इस सिलसिले में जो भी स्टेप वो उठाएगा तो उधर फिर चाइना का दावा जो है उसको पूरा करने के लिए वो लद्दाख से फिर वो अपनी अफवाज बढ़ाएगा, और ये सारा इलाका जो उसका क्लेम में है हिमाचल प्रदेश, और ये सारा इलाका वो अपने कब्ज़े में करेगा। और पाकिस्तान की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए? पाकिस्तान की स्ट्रेटजी ये होनी चाहिए कि वो सफारती सतह पर दबाव नहीं बढ़ाए, बल्कि चीखो पुकार करे जैसे इंडियन करते हैं, दुनिया को मतवज्जा करे कि इंडियन एग्रेशन को रोकें। ये सिर्फ़ एक दिखावे की चाल होनी चाहिए, और पाकिस्तान की ये कोशिश होनी चाहिए कि वो इंडियन आर्मीज़ को, जिसके मोटराइज्ड या आर्मर्ड व्हीकल्स हैं, उनको
پاکستان کی سرحد میں 8-10 کلومیٹر اندر آنے دے. ہلکی پھلکی کوئی فار وغیرہ کرے تو ٹھیک ہے، لیکن میجر رکاوٹ پیدا نہ کرے. جب اس کی تمام فارمیشنز 10 کلومیٹر کے اندر آ جائیں گی تو پھر پاکستان کے پاس جو بھی اس کا ہتھیار ہے نصر کی صورت میں، پھر یہ اسے استعمال کرے اور اس کو انشور کرے کہ کوئی بھی ہندوستانی فوجی واپس نہ جانے پائے اپنے پاؤں پر چل کر. تو اس سے ایک تو انڈین آرمی اس کی بالکل ہی نفسیاتی کیفیت جو ہے وہ تباہ ہو جائے گی، اور اس کے ساتھ ہی پاکستان کو ایک اور کام کرنا ہے کہ وہ خالصتاً کی آزادی کے لیے انڈین پنجاب میں اپنی افواج داخل کرے گا. اور سکھوں کو چاہیے کہ وہ اس لمحے کے لیے، اس وقت کے لیے اپنی انٹرم گورنمنٹ اس کا خاکہ تیار کریں. جتنا علاقہ پاکستان آرمی انڈین پنجاب میں قبضہ کرے گی، وہاں پر فی الفور خالصتان کے قیام کا اعلان کر دینا چاہیے، اور اس کے لیے سکھ بھائیوں کو تیار رہنا چاہیے. اب بات ہے کہ چائنا نے اینٹیسپیٹ کرتے ہوئے کیا اقدام اٹھائے ہیں. اب چائنا کا جو علاقہ ہے سکم کے ساتھ، وہاں پر اس نے اپنی ڈپلائمنٹ شروع کر دی، اور پچھلے دنوں 5 مئی کو جو جھڑپ ہوئی تھی یہ اسی کا تتمہ تھا. اب چائنا یہ کر رہا ہے کہ کیونکہ سی پیک اس کی زندگی موت کا مسئلہ ہے، وہ 2 فرنٹ اٹیک کر گئے. ایک تو لداخ کے علاقے سے، اور دوسرا سکم بھوٹان کے علاقے سے. یہ ایک 7 سسٹر اسٹیٹس ہیں، 7 ریاستیں جو مشرق کی طرف ہیں انڈیا کے، جس پہ اس نے قبضہ کیا ہوا ہے. یہ انڈین مین لینڈ کو ملاتی ہیں ایک 12 کلومیٹر کی چوڑی پٹی، جسے چکن نیک بھی کہتے ہیں. اس کا اور ہندی نام ہے، میں یاد کرتا ہوں لیکن بھول جاتا ہوں. تو وہ 12 کلومیٹر کی پٹی پر جب چائنا اٹیک کرے گا تو اس کے ساتھ ہی جو مشرقی ریاستیں 7 سسٹرز ہیں، آسام، میزورم، ناگالینڈ، اس سے بھی تمام ریاستیں وہ آزاد ہو جائیں گی. تو یہ گیم ہم نہیں چاہتے لڑائی ہو، لیکن لڑائی اس بار ہونی چاہیے، کیونکہ لڑائی کے تمام جو اس کے جو پیرامیٹرز ہیں وہ اس وقت اینٹی انڈیا چل رہے ہیں. اور اگر یہ اس وقت انڈیا اٹیک کرتا ہے تو پھر اس سے بہتر موقع نہ ہی پاکستان کے لیے ہوگا، نہ ہی چائنا کے لیے، اور نہ ہی خالصتان کے لیے. تو یہ اجیت دوول کا ایک بہت بڑا تحفہ ہوگا یہ جو موو وہ کر رہے ہیں. اس نے اجیت دوبال نے کراچی، بلوچستان، کوئٹہ میں اور افغانستان میں بھی پاکستان کی بہت مدد کی ہے اپنے بے وقوفانہ اقدامات کی وجہ سے، اور جس کی وجہ سے یہ سارے علاقے کے قبضے سے آزاد کرائے گئے. اب جو اس نے کشمیر میں اور انڈیا میں کیا ہے، تو ہم اجیت دوبال کا کتنا شکریہ ادا کریں. پاکستان کی ایجنسیز دنیا بھر کی دولت لگا کر بھی یہ کام سر انجام نہیں دے سکتی تھی جو اجیت دوبال نے پچھلے 4-5 سال میں کیے ہیں. تو اینٹی انڈیا جو بھی ایلیمنٹ ہیں ان کو چاہیے کہ اجیت دوبال کو ویلکم کریں. ویلکم اجیت دوبال، آپ نے جو کام ہمارے لیے کیے ہیں ہم ان کو بہت حد تک یاد رکھیں گے، اور انڈیا کے لیے بھی وہ یاد رکھنے کے قابل ہوگا.